Hello everyone, welcome to Learn English with Hafsa यूट्यूब चैनल। आज का हमारा टॉपिक है ऑड ऑन अ क्रिएशन अर्न बाय जॉन कीट्स। जॉन कीट्स ने अपनी ये पोएम 1819 में लिखी थी। अर्न का मतलब है सुराही या वास, जिस तरह से आपको ये तस्वीर में नज़र आ रही है, और क्रिएशन का मतलब है यूनान। जॉन कीट्स ने एक दफ़ा एक म्यूज़ियम का दौरा किया और वहाँ पर उन्हें पड़ी हुई ये सुराही नज़र आई, यूनानी ज़माने की। उन्हें ये सुराही बहुत अट्रैक्ट की और इसको खूबसूरती से मुतासिर होते हुए उन्होंने ये और लिख दी। चलें टेक्स्ट स्टार्ट करते हैं। Thou still unravished bride of quietness, तुम खामोशी की मासूम दुल्हन, thou foster child of silence and slow time, और तुम वक्त और खामोशी के एक गोद लिए बच्चे की तरह हो। Sylvan historian who can't thou express, एक बागीचे के मौरख की तरह जो नहीं बता सकता, a flowery tale, एक फूलों की कहानी, more sweetly than our rhyme, मेरी कहानी से ज़्यादा खूबसूरत अंदाज में नहीं बता सकता। What leaf fringed legend haunts, और ये पत्तियाँ जो तुम्हारे किनारे पर बनी हैं क्या कहानी बयान करती हैं। About thy shape, तुम्हारी शेप के लिए। Of deities, क्या ये देवताओं की हैं, और mortals, या फिर इंसानों की हैं, और of both, या फिर दोनों की हैं। कीट्स यहाँ पर ब्राइड इस अर्न को, इस सुराही को बुला रहे हैं और इससे बात करते हुए पूछ रहे हैं उससे कि कौन हो तुम, तुम्हारे ऊपर जो ये खूबसूरत चीज़ें बनी हैं ये किसके बारे में बात कर रही हैं, किसकी कहानी बयान कर रही हैं। ये सारी जो खूबसूरत देवताओं की हैं या इंसानों की हैं। इन टेम्पे और द डेल्स ऑफ आर्केडी, क्या ये किसी पहाड़ों की कहानियाँ बयान कर रहे हैं। वट मैन और गॉड आर दीज, ये किसी इंसानों या खुदाओं के बारे में है। वट मेडन्स लोथ, ये कुछ लड़कियों के गिरोह के बारे में है। वट मैड परस्यूट, जिनका पीछा कुछ पागल लोग कर रहे हैं। वट स्ट्रगल टू एस्केप, और उन लोगों से बचने की कोशिश के बारे में है। वट पाइप्स एंड टिम्बरल्स, ये किसी बाग में बैठे किसी बांसुरी वाले के बारे में है। वट वाइल्ड एक्सटेसी, या फिर किसी खूबसूरत वाइल्ड जंगली नज़ारे के बारे में है। तो कीट्स यहाँ पे अर्न से पूछ रहा है कि तुम्हारे ऊपर ये जो पेंटिंग्स हैं, ये जो चीज़ें बनी हुई हैं, ये किसके बारे में बात कर रही हैं, क्या बयान कर रही हैं, किसकी कहानी है ये। क्या ये किसी खुदा की है, किसी इंसान की है, पहाड़ों में बैठे लोगों की है, या लड़कियों की है जो कि कुछ पागल लड़कों से बचने की कोशिश कर रही हैं। तो कीट्स यहाँ इस सुराही से पूछ रहे हैं। हर्ड मेलोडीज़ आर स्वीट, सुनाई दिए जाने वाले गाने मीठे होते हैं। बट दोज अनहर्ड आर स्वीटर, लेकिन जिनको हम सुन नहीं सकते वो इससे भी ज़्यादा मीठे होते हैं। देयरफॉर ताहम, ये सॉफ्ट पाइप्स प्ले ऑन, तुम बांसुरी वाले बजाते रहो। नॉट टू द सेंसुअल एयर, मैं तुम्हें अपने कान से सुन नहीं सकता। बट मोर एंड डियर, लेकिन इससे भी ज़्यादा खूबसूरत बात ये है। पाइप टू द स्पिरिट डिटेल्स ऑफ नो टोन, कि मैं तुम्हें इस बग़ैर आवाज़ वाली बांसुरी को अपनी रूह में महसूस कर सकता हूँ। फेयर यूथ, तुम नौजवान, beneath द ट्रीज़, इन दरख्तों के नीचे बैठे हुए। दाउ कैन नॉट लीव द सॉन्ग, ना ही तुम कभी अपना गाना खोगे, अपनी आवाज़ खोगे। नॉर इवन कैन दिस ट्रीज़ बी बेयर, और ना ही ये दरख्त अपने पत्ते कभी खोएंगे। यहाँ पर कीट्स उस बांसुरी वाले से बात कर रहे हैं कि तुम इस सुराही पर हमेशा रहोगे, आने वाली नस्लें भी तुम्हें देखेंगी और तुमसे लुत्फ़ अंदोज़ होंगी और तुम्हारी इस कहानी को सुनेंगी। बोर्ड लवर नेवर नेवर कान दाओ किस, और अब वो उस खूबसूरत उस आशिक से कह रहे हैं कि तुम चाहे कभी भी अपनी लेडी को किस नहीं कर सकते। दाओ विनिंग नियर द गोल येट, चाहे तुम जीतने के करीब भी हो। डू नॉट ग्रीव, तुम उदास मत हो। शी कैन नॉट फेड, वो इस सुराही से कहीं नहीं जाएगी, इस तस्वीर से कहीं नहीं गायब होगी। दो दो हैज़ नॉट दाई ब्लिस, चाहे तुम खुश नहीं भी हो। फॉर एवर विल दो लव, तुम इसे हमेशा प्यार करोगे। एंड शी बी फेयर, और वो तो हमेशा तुम्हारे साथ रहेगी। अब कीट्स इस अर्न पे बने हुए उस आशिक से कह रहे हैं कि तुम उदास मत हो, क्योंकि तुम एक तस्वीर के अंदर हो और तुम्हारी ये जो लवर है ये भी तुम्हारे साथ इस तस्वीर में हमेशा रहेगी और तुम इसे हमेशा प्यार करते रहोगे और वो तुम्हारे साथ हमेशा फेयर रहेगी, क्योंकि तुम दोनों एक तस्वीर के अंदर हो और तुम्हारी इस कहानी को आने वाले लोग भी देखते रहेंगे और तुम्हारे इस प्यार को महसूस करते रहेंगे। आ हैप्पी हैप्पी बॉस दैट कैन नॉट शेड योर लीव्स, और तुम खुशबाश टहनी हो, तुम अपने पत्ते कभी नहीं खोगे, तुम्हारे पत्ते कभी नहीं झड़ेंगे। नॉर एवर बिट द स्प्रिंग,
اڈیو، اور نہ ہی تم بہار کو کبھی الوداع کہو گے. اینڈ ہیپی میلوڈسٹ انویریڈ فار ایور پائپنگ سانگس فار ایور نیو. اور ان بانسری والوں کے گانے بھی ہمیشہ نئے اور تر و تازہ رہیں گے. مور ہیپی لو، مور ہیپی ہیپی لو. اور ہمیشہ خوش باش پیار یہاں زندہ رہے گا. اب اس ارن کے اوپر بنے اس بانسری والوں اور ان ٹہنیوں کو کیٹس کہہ رہے ہیں کہ تم لوگ ہمیشہ یہاں پر تر و تازہ اور زندہ رہو گے. تم لوگ ان ٹہنیوں کو کہہ رہے ہیں کہ تمہارے پتے کبھی نہیں جھڑیں گے اور بہار کا موسم ہمیشہ رہے گا. اور ان بانسری والوں کے گانے بھی ہمیشہ تر و تازہ رہیں گے اور ایسے ہی خوش باش یہ لور یہاں پر اپنی لیڈی کے ساتھ پیار کرتا رہے گا. forever warm and still to be enjoyed, forever panting and forever young. اور تم یہاں ہمیشہ خوشباش رہو گے. all praising human passion far above. اور دنیا کی مشکلوں سے دور رہو گے. that leaves a heart high sorrowful and cloyed, a burning forehead and a parching tongue. اور اس سے پوئٹ جل رہا ہے اور اپنی زبان کو خشک محسوس کر رہا ہے. What are these coming to the sacrifice؟ یہ کون لوگ ہیں جو قربان گاہ کی طرف جا رہے ہیں. To what green altar؟ کس قربان گاہ کی طرف. O mysterious priest، تم پجاری. Leads thou that heifer lowing at the skies؟ اس گائے کو لے کر جا رہے ہیں جو آسمان کی طرف رخ کر کے رو رہا ہے. And all her silken flanks with garlands dressed، اور جس کو بہت خوبصورتی سے سجایا ہوا ہے اور مالا پہنائی ہے. What little town by river or sea shore؟ اور یہ دریا یا سمندر کے کنارے کون سا چھوٹا قصبہ ہے. اور mountain built with peaceful citadel، یا پھر یہ پہاڑوں کے اندر کون سا پیسفل جگہ ہے، یہ کون سی پرسکون جگہ ہے. اب کیٹس اسی ارن کے اوپر، اسی سراہی کے اوپر بنی ہوئی ایک اور تصویر کی طرف گامزن ہوتے ہیں اور اس کو پوچھتے ہیں اس سراہی کو کہ یہ کون لوگ ہیں جو اس قربان گاہ کی طرف اس گائے کو لے کر جا رہے ہیں جو بہت خوبصورتی سے سجی ہوئی ہے لیکن رو رہی ہے. اور یہ پیسفل جگہ کون سی ہیں. اس amphitheater of this folk this pious morn، اور لوگ یہاں اس قربانی کو دیکھنے کے لیے اپنے قصبوں کو خالی کر چکے ہیں. And little town thy streets forevermore will silent be، اور تم چھوٹے قصبے، تمہاری گلیاں ہمیشہ ایسے ہی خاموش اور سنسان رہیں گی. And not a soul to tell why thou art desolate can ever return، اور یہاں کوئی بھی جیتا جاتا شخص نہیں ہے جو مجھے بتا دے کہ یہاں پر اتنا سناٹا کیوں ہے اور یہ کبھی واپس کیوں نہیں لوٹیں گے. اب کیٹس اسی سراہی پر بنی جو تصویر ہے اس سے بات کر رہے ہیں سراہی سے کہ اس تصویر میں جو لوگ قربانی کی طرف جا رہے ہیں یہ کبھی واپس نہیں لوٹ سکیں گے کیونکہ یہ تصویر ہے اور لوگ ایسے ہی ہمیشہ رہیں گے. اور یہ جو قصبے خالی ہیں یہ ہمیشہ خالی ہی پڑے رہیں گے، اس کی گلیاں ایسے ہی سنسان رہیں گی کیونکہ یہ لوگ تو اسی قربانی کے پاس ہمیشہ کھڑے رہیں گے اور اسی کی طرف جاتے رہیں گے اور اپنے گھروں کو کبھی لوٹیں گے نہیں. O Attic shape، fair attitude with braid of marble men and maidens overroot. اے سراہی جو تمہارے اوپر یہ آدمی اور عورتیں نقش کی گئی ہیں with forest branches and trodden weed، اور تمہارے اوپر جو جو ٹہنیاں نقش کی گئی ہیں. Thou silent form dost tease us as the out of thought، تم خاموش زبان ہمیں سوچنے پہ مجبور کر رہی ہو. As doth eternity cold pastoral، اور تم اس خاموش نظارے کو، اس ٹھنڈے نظارے کو کیسے خاموش زبان سے بیان کر رہی ہو. اب کیٹس یہاں اس سراہی سے کہہ رہے ہیں کہ تم خاموش بیٹھی یہ اتنے خوبصورت نظارے تو پیش کر رہی ہو لیکن بتا نہیں رہی کہ ان کا مطلب کیا ہے. یہ جو نظارے تمہارے اوپر نقش کیے گئے ہیں ان کا مطلب کیا ہے، یہ کون سی کہانیاں بیان کر رہے ہیں. تم یہ ہمیں بتا نہیں سکتی کیونکہ تم خاموش ہو. When old age shall this generation waste، اور جب میری جنریشن، میری نسل بوڑھی ہو جائے گی یا ختم ہو جائے گی. Thou shall remain in mid of other woe، اور تم یہاں رہو گی دوسرے لوگوں کے دکھوں کے ساتھ. Then ours a friend to men، تم کسی کی دوست بن کے رہو گی. To whom thou sayest، یا پھر کسی کو نصیحتیں کرو گی. اب یہ آخری کی جو دو لائنیں ہیں یہ سراہی اس ارن کی طرف سے ہیں. بیوٹی از ٹروتھ، ٹروتھ بیوٹی، سچائی خوبصورتی ہے اور خوبصورتی ہی سچائی ہے. دیٹ از آل، اور یہی سب کچھ ہے. آرٹ ایک خوبصورتی ہے جو ہم سے انسانوں کی تکلیفوں یا انسانوں کی پرابلمس کے بارے میں ڈسکس کرتی ہے. آرٹ از دا وے آف کمیونیکیشن، یو نو آن ارتھ اینڈ آل یو نیڈ ٹو نو، اور یہی سب کچھ تمہیں جاننے کی ضرورت ہے اور تمہارے ساتھ دوسرے لوگوں کو بھی.
تو یہ ہے کیٹس کی بہت ہی خوبصورت سی پوئم، جس کے ذریعے کیٹس ہمیں بہت کچھ بتانے کی کوشش کر رہا ہے. تھینک یو.